आदाब सलाम। मेरे चैनल एजुकेशन जर्नी पर आप सभी का खैर मकदम है। आज के इस वीडियो में हम CUET यूजी का सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि कई सालों से मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए CUET का पेपर देना होता है और ये CUET का एग्ज़ाम NTA द्वारा लिया जाता है और NTA के सवाल पूछने का जो पैटर्न है, CUET पेपर का जो पैटर्न है, ये हर साल बदलता रहता है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को, उर्दू के क्वेश्चन पेपर को जब आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्या पैटर्न है। इसलिए हम प्रीवियस ईयर या गुज़श्ता सालों के क्वेश्चन पेपर के हिसाब से सिलेबस डिस्कस करने वाले हैं। तो पहला पॉइंट है उर्दू नसरी इक़्तिबास। उर्दू नसरी इक़्तिबास में आपको नसरी असनाफ के किसी भी पार्ट से आधा पेज का या एक पेज का इक़्तिबास दिया जा सकता है और उस इक़्तिबास के नीचे कुछ सवालात होंगे। आपको कहा जाएगा कि इन इक़्तिबास को पढ़कर इन सवालातों के जवाब दें और ये सबसे अहम हिस्सा है। तकरीबन 15 से 20 सवाल उर्दू नसरी इक़्तिबास से आते हैं हर साल, यानी जब से CUET एग्ज़ाम लिया जा रहा है तब से NTA का यही पैटर्न रहा है। और दूसरा पॉइंट है उर्दू शेरी इक़्तिबास। उर्दू शेरी इक़्तिबास में 3 तरीक़े से सवाल पूछे जाते हैं। पहला तरीक़ा तो ये है कि अशार दे दिए जाएंगे और पूछा जाएगा कि इस शेर के शायर कौन है। और दूसरा तरीक़ा ये है कि अशार दे दिए जाएंगे और उसमें किसी लफ्ज़ को हज़फ कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि यहाँ पे सूटेबल वर्ड कौन सा होगा, उसको आप फिल करें। और तीसरा तरीक़ा ये है कि अशार को उलट फेर करके दे दिया जाएगा। मसलन पहला शेर है उसको आखिरी हिस्से में रख दिया गया और आखिरी वाला उसको बीच में रख दिया गया, बीच वाले को सबसे ऊपर रख दिया गया और आपको कहा जाएगा कि इसको अरेंज करना। तो आप अगर उर्दू शेरी इक़्तिबास जब पढ़े रहेंगे तभी आप इसको कर सकते हैं। लेकिन पहला पॉइंट है, इसको जब आप वहाँ पे पढ़ेंगे फिर भी आप इसको कर सकते हैं, लेकिन उर्दू शेरी इक़्तिबास को अगर आपको अशार याद होंगे तभी आप उर्दू शेरी इक़्तिबास वाले सवाल को हल कर सकते हैं। और तीसरा पॉइंट है उर्दू के शेरी असनाफ। उर्दू के शेरी असनाफ जैसे कि गज़ल, उसके बाद नज़्म, कसीदा, मसनवी, मरसिया, क़ता, रुबाई और मुरब्बा। अब गज़ल में गज़ल गो शोरा में जैसे वली दकनी, मीर, गालिब, मोमिन, दाग देलवी, फ़ानी बदायूनी, हसरत मोहानी, जिगर मुरादाबादी, असगर गोंडवी, यगाना चंगेज़ी और फ़िराक गोरखपुरी। और पाँचवा पॉइंट है नज़्म गो। नज़्म गो शोरा जैसे हाली, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, नज़ीर अकबर आबादी, अकबर इलाहाबादी, इकबाल और फैज़। और छठा पॉइंट है कसीदा गो शोरा जैसे कि सौदा हो गए और ज़ौक़। और सातवां पॉइंट है मरसिया गो। मरसिया गो में जैसे कि अनीस का नाम आता है और दबीर। और आठवां पॉइंट है मसनवी गो। मसनवी गो में जैसे कि मीर हसन और दयाशंकर नसी। और नौवां पॉइंट है उर्दू अफसानवी असनाफ। उर्दू की नसरी असनाफ है उसको 2 हिस्से में तकसीम किया जाता है, एक है अफसानवी असनाफ और दूसरा है गैर अफसानवी असनाफ। तो 9वां पॉइंट है उर्दू अफसानवी असनाफ जिसमें दास्तान, नावल, अफसाना और ड्रामा शामिल है। और 10वां पॉइंट है उर्दू की गैर अफसानवी असनाफ जैसे खुदनविश्त, सवाने, खाका, मजमून, इंशाइया, सफ़रनामा और रपोताज। 11वां पॉइंट है उर्दू कवायद। उर्दू कवायद को आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, जो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ इसी को कवर करना है, जैसे कि इस्म, फ़ेल, ज़मीर, सिफ़त और इसकी जो किस्में की गई है, इसकी जो मुख्तलिफ़ एतबार से अक़साम की गई है, ज़माने के एतबार से, उसको भी आपको पढ़ना है। और आगे है वाहिद जमा। वाहिद जमा में आपको सवाल दे दिया जाएगा
واحد دے دیا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اس کا جمع کیا ہوگا، جمع دے دیا جائے گا اور پوچھا جائے گا اس کا واحد کیا ہوگا، اور اس واحد جمع سے تقریباً ہر سال 1 یا 2 سوال 3 سوال رہتے ہی رہتے ہیں۔ اس طرح ہے مذکر و مؤنث، تو مذکر و مؤنث سے بھی 1 سے 2 سوال آتے ہی آتے ہیں، اور محاورے اور ضرب المثل ان دونوں کو بھی آپ کو کور کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ متضاد الفاظ ازداد، جس کو انگریزی میں اپوزٹ ورڈ کہتے ہیں، تو آپ کو متضاد الفاظ بھی یاد کرنے ہیں۔ اسی طرح مترادف الفاظ یعنی سینونیمس ہے نا، پریائے واچی شبد، تو آپ کو متضاد الفاظ اور مترادف الفاظ اس کو بھی آپ کو کور کرنا ہے، اور ان دونوں ٹاپک سے تقریباً ہر سال 3 4 اس طرح کے سوال پوچھے گئے۔ اور الفاظ و معنی سے بھی تقریباً 2 3 سوال پوچھے ہی گئے ہیں، اور اگر آپ 2025 کے پیپر کو اٹھا کے دیکھیں گے، سی یو ٹی کے پیپر کو اردو کا، تو آپ اس میں دیکھیں گے کہ لگ بھگ 2 سے 3 سوال یہ الفاظ و معنی سے آئے ہیں۔ الفاظ دے دیے جائیں گے اور نیچے 4 آپشن ہوں گے کہ صحیح آپشن کا انتخاب کریں، صحیح الفاظ کے معنی کو چوز کریں۔ تو یہ جو 11 پوائنٹ آپ نے کور کیے، یہ سب سے اہم ہے، یعنی جو یہ سی یو ٹی کا سلیبس ہے، ان میں اس 11 پوائنٹ کا لگ بھگ 98% ویٹیج ہے، اور باقی جو 12واں 13واں پوائنٹ ہے، اس سے سی یو ٹی نے گزشتہ سالوں میں تو نہیں پوچھا ہے، لیکن چونکہ اس کا پیٹرن ہر سال بدلتا رہتا ہے، اس لیے آپ ان سب کو بھی دیکھ لیں۔ تو 12واں پوائنٹ ہے قدیم ہند آریائی دور 1500 قبل مسیح سے، اور 13واں پوائنٹ ہے اردو کے پیدائش کے متعلق نظریات، جو مختلف محققین و نقاد نے جو اردو کی پیدائش کے متعلق نظریات دیے ہیں، جیسے کہ سید سلیمان ندوی ہو گئے، اور اس کے علاوہ دیگر ہیں، انہوں نے بھی اپنے نظریات پیش کیے ہیں، تو اس کو بھی آپ کو دیکھنا ہے۔ اور 14واں پوائنٹ ہے اردو زبان کا آغاز و ارتقاء، اردو کا زبان کا آغاز کہاں ہوا، دکن میں اس کی کیا روایت رہی، اس کے بعد شمال میں جب آیا تو اس کی کیا روایت رہی، تو اس کو بھی آپ دیکھ لیں گے۔ اور 15واں پوائنٹ ہے اردو میں تنقید نگاری کا آغاز و ارتقاء، کہ اردو میں تنقید نگار کون ہیں، اور تنقید کی جو مختلف اقسام ہیں اس کو بھی آپ کو کور کرنا ہے۔ اور 16واں پوائنٹ ہے ادبی رجحانات و تحریک، یعنی جو اردو میں مختلف رجحانات ہوئے ہیں، جیسے کہ رومانی رجحان جو ترقی پسند تحریک سے پہلے تھی، اس کے بعد علی گڑھ تحریک جس کو سر سید تحریک کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، اس کے بعد ترقی پسند تحریک، اس کو بھی آپ کو دیکھنا ہے۔ اور جو 1960 کے حصے میں جو جدیدیت اور مابعد جدیدیت کا تصور آیا، تو اس ٹاپک کو بھی آپ کو کور کرنا ہے۔ اب ان سارے ٹاپک کو کور کہاں سے کرنا ہے، تو اس کے لیے آپ کو زیادہ اسٹینڈرڈ بک پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ کلاس 6 سے لے کر کلاس 12 تک جو اردو کی این سی آر ٹی کی بک ہے، اردو لٹریچر کی جو بک ہے، اس کو آپ کو فالو کرنا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سی یو ٹی کے ایگزام میں آپ اچھا سے اچھا اسکور کریں، آپ کی مکمل تیاری ہو، تو آپ میرے چینل ایجوکیشن جرنی سے جڑے رہیں، اور اس چینل پر سارے سلیبس کور کرائے جائیں گے۔ اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور آپ کے جاننے والوں میں اگر کوئی سی یو ٹی اردو کے یو جی کے پیپر کی تیاری کر رہے ہیں تو انہیں بھی آپ ویڈیو شیئر کر دیں اور لائک کریں۔ شکریہ۔